तो हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम सभी मुस्लिम भाइयों को और जय श्री राम सभी हिंदू भाइयों को और सबको बहुत सारा प्यार। हजरत नूह की कश्ती जो रसिया के वैज्ञानिकों को मिल चुकी है भाई, जो अल्लाह के अजाब से डूबी थी। पता नहीं कितनी सच्चाई है और कितनी हकीकत। ये मम्मी वही रसिया है जिसने फलस्तीन पे जुल्म किया, वहां के बच्चों को भूख से और पता नहीं बम्बों से, मतलब क्या क्या किया है ना, ये शब्दों में कुछ बयान नहीं कर सकते। मतलब ये तो अल्लाह ही इस चीज का हिसाब करेगा, इंसान के बस की बात नहीं है जो फलस्तीन के साथ हुआ है। समझ रहे मम्मी? तो आज हम इस वीडियो को जरूर देखेंगे भाई कि इनके वैज्ञानिकों को क्या मिल गया है। या तो बोलते ना अल्लाह कुछ चाह रहा है अब रसिया में, तो कुछ उल्टा सीधा या जो भी है पहले देखते हैं भाई। बोलते ना गुनाहों का शायद हिसाब हो जाए इस कश्ती के मिलते साथ ही। तो चलते हैं, देखते हैं, फुल वीडियो को वॉच करना भाई। AR नॉलेज चैनल भैया के चैनल का नाम है, जिस चैनल से हमने ये वीडियो ली है। तो इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके भैया के चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन वगैरह दबाओ। बहुत प्यारी वीडियो बनाते हैं। पहले चलते हैं वीडियो की तरफ, देखते हैं भाई। दोस्तों, रशिया के वैज्ञानिकों ने वादी कहफ में खुदाई के दौरान इंतहाई पुरानी एक लकड़ी की तख्ती खोज निकाली है। ये लकड़ी का टुकड़ा 5000 साल गुजर जाने के बावजूद इसकी शेप में कोई फर्क नहीं आया था। न सिर्फ ये तख्ती इतने साल गुजर जाने के बाद अपनी असल हालत में मौजूद थी, बल्कि इस पर उभरा हुआ एक निशान और उस पर लिखे गए 5 बाबरकत नाम भी अपनी असल हालत में मौजूद थे। नामालूम ज़बान में लिखे गए ये नाम और इसके नीचे लिखी गई एक तहरीर जिसका मतलब कोई नहीं जानता था। इन तहरीर करदा नामों में से एक नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, जबकि बाकी 4 नाम किसके थे और उस पर लिखी गई इस कदीम ज़बान का क्या मतलब था, कोई नहीं जानता था। आखिर रूस के आर्कोलॉजिस्ट ने जब इस तख्ती पर रिसर्च की तो ये जानकर हैरान रह गए कि इस तहरीर को उस ज़बान में लिखा गया है जो ज़बान बहुत वक्त पहले हमारी ज़मीन पर बोली जाती थी। साल 1953 में रूस की गवर्नमेंट ने अपने माहिर साइंसदानों को इस ज़बान को जानने का टास्क दिया। पूरे 8 महीने स्टडी करने के बाद आखिरकार रूस के आर्कोलॉजिस्ट ने इन नामों और इस तहरीर का मतलब जानने में कामयाब हो गए। और जब इन नामों और इस तहरीर का मतलब इंग्लिश ज़ुबान में शाया किया गया तो तमाम लोग हैरान रह गए। आखिर रूस के आर्कोलॉजिस्ट को इस लकड़ी के टुकड़े में ऐसा क्या मिला और वो 4 नाम किसके थे और इस तख्ती को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में क्यों लगाया गया था, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, तूफान नूह आने के बाद दोबारा से हमारी ज़मीन पर जिंदगी की एक नई शुरुआत हुई, लेकिन इस कश्ती की लोकेशन कोई नहीं जानता था। आज से तकरीबन 70 साल पहले साइंसदानों के हाथों कुछ ऐसे सबूत लगे जो तूफान नूह और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के बड़े सबूत थे। दोस्तों, ये वक्त था साल 1951 का, जब आसार कदीमा के माहिरीन खुदाई कर रहे थे और ये रूस का इलाका वादी कहफ था। खुदाई जारी थी, इसी दौरान जमीन की गहराई में कुछ बहुत पुरानी लकड़ी के टुकड़े दिखाई दिए जो थोड़ी थोड़ी दूरी पर बिखरे हुए थे। तहकीकात और रिसर्च करने के बाद साइंसदान इस नतीजे पर पहुंचे कि ये तख्ती कोई मामूली लकड़ी नहीं, बल्कि ये लकड़ी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की है और 5000 साल गुजर जाने के बावजूद ये लकड़ी अपनी असल हालत में मौजूद थी। रशिया के साइंसदानों ने इस टुकड़े को अपने पास महफूज कर लिया और मुसलसल 2 साल तक खुदाई और रिसर्च करने के बाद रूसी आसार कदीमा के माहिरीन को जमीन की गहराई में एक बड़ा सा लकड़ी का टुकड़ा मिला जो कि लौ की शक्ल में बनाई गई थी और इस पर हथेली की तरह एक निशान बना हुआ था जिस पर मुख्तलिफ नाम लिखे हुए थे। ये तख्ती 14 इंच लंबी और 10 इंच ऊंची थी। इंतहाई हैरत की बात यह थी कि दूसरे तमाम लकड़ी के टुकड़े खस्ता हो चुके थे, जबकि ये तख्ती बिल्कुल सही हालत में मौजूद थी। लेकिन इस पर लिखी हुई जबान किसी को समझ नहीं आ रही थी कि इस लकड़ी पर लिखी हुई तहरीर का क्या मतलब है और इस हथेली के निशान पर बने हुए नाम किसके हैं और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में ऐसी तख्ती लगाने का क्या मकसद हो सकता है। इन तमाम सवालात के जवाब हासिल करने के लिए रूस की हुकूमत ने 7 लोगों की एक टीम तैयार की। इस टीम में आसार कदीमा के बेहतरीन आर्कोलॉजिस्ट और हिस्टोरियन शामिल थे। तख्ती पर लोगों ने 8 महीनों तक काम किया और रिसर्च करने के बाद अपनी रिपोर्ट शाया की, जिसमें यह तख्ती हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के मिलने वाले दीगर हिस्सों में से एक थी। ये इतनी ही पुरानी थी जितनी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती। इस तख्ती की सबसे हैरान करने वाली बात ये थी कि इस पर लिखी हुई तहरीर और नाम बआसानी पढ़े जा सकते थे। ये तहरीर शामी ज़बान में थी जिसे उम्मुल लुगात कहा जाता है और इस तख्ती को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफान आने से पहले अपनी कश्ती में रख दिया था। ऐसा इसलिए किया गया था ताकि इस तख्ती की बरकत से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और वो कश्ती
طوفان سے محفوظ رہیں۔ ان تحریروں کو انگلینڈ کی مینچسٹر یونیورسٹی کے پروفیسر میکس ایب نے انگلش میں ترجمہ کیا، جو پرانی زمانوں کے جاننے کا پروفیسر تھا۔ اصل میں اس تختی کے اوپر ایک دعا لکھی ہوئی تھی جس کا ترجمہ کچھ یوں تھا: اے میرے خدا، میرے مددگار، اپنے رحم اور سخاوت کے صدقے ہماری مدد کر۔ ان مبارک ہستیوں محمد، ایلیا، شوپر، شپیر اور فاطمہ جو کہ عظیم اور بابرکت ہیں، جن ہستیوں کے لیے یہ کائنات بنی، ان کے مبارک ناموں کے خاطر ہماری مدد کر، بے شک تو ہی سیدھا راستہ دکھانے والا ہے۔ دوستو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لکھے ہوئے یہ 3 نام ایلیا، شاپر، شپیر کس کے نام ہیں؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ شامی زبان میں ایلیا علی کو کہتے ہیں، جبکہ دوسرے 2 ناموں کا مطلب حسن اور حسین ہے۔ اور اس تختی کو کشتی میں لگانے کا مقصد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی برکت سے اللہ کی مدد اور حفاظت کو حاصل کرنا تھا۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں 1,24,000 انبیاء اور پیغمبر مبعوث فرمائے، جن میں سے ایک نبی حضرت نوح علیہ السلام بھی تھے۔ آپ نے 900 سال تک اپنی قوم کی تبلیغ فرمائی اور لوگوں کو اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا، لیکن صرف 80 لوگ ہی آپ پر ایمان لا سکے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم سے مایوس ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا، جو کہ آپ نے تیار کی، اور اہل ایمان اس کشتی میں سوار ہو گئے، جبکہ جو لوگ آپ پر ایمان نہیں لائے تھے وہ سب طوفان میں ہلاک ہو گئے۔ چینی ماہرین کا کہنا ہے کہ وہ یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ یہ کشتی حضرت نوح علیہ السلام کی استعمال میں رہنے والی کشتی ہے، جو انہوں نے 4800 سال پہلے اللہ کے حکم سے بنائی تھی۔ یہ کشتی 300 گز لمبی، 50 گز چوڑی اور 300 گز اونچی تھی، جو کہ 6 مہینے 8 دن تک پانی میں تیرتی رہی اور 10 محرم الحرام کو جودی پہاڑی پر ٹھہری، اور پھر آپ اپنی قوم کے ساتھ نیچے اتر آئے۔ مسلم محققین کے مطابق کشتی رکنے کی جگہ جودی پہاڑی تھا، جو کہ کوہ ارارات کا حصہ ہے۔ اس کشتی کی 3 منزلیں ہیں جو کہ کئی میٹر تک برف میں دبی رہیں۔ جب پانی کم ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام نے خسران شہر آباد فرمایا اور ایک مسجد تعمیر کی گئی جسے سمانین کے نام سے جانا جاتا ہے، اور آپ کا مزار مبارک لبنان میں واقع ہے۔ دوستو اس تختی پر نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملنے سے کہ ہزاروں سال پہلے حضرت نوح علیہ السلام بھی اس حقیقت سے واقف تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اہل بیت اللہ تعالیٰ کے نزدیک کس قدر محبوب ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ انفارمیشن بھرا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں، اور ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ماشاءاللہ بہت پیاری ویڈیو تھی۔ ممی ایک بات تو ہے نا، یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو کچھ فیل ہوا؟ ایک لکڑی بھائی 5000 سال پرانی، اور جو پانی کے اندر ہے، اور اس پر جیسا کا تیسا بولتے نا نام لکھا ہوا ہے، تو ممی بہت بڑی بات ہے نا، اللہ کا کرشمہ ہی کہیں گے۔ اور مجھے تو لگتا ہے نا بھائی کہ یہ رسیا کو اس لیے ملی ہے تاکہ جو ظلم کیے نا رسیا نے بھائی، سمجھ رہے ہیں، فلسطین کے بچوں پہ، ان کو ایک اللہ سندیش دینا چاہتا ہے کہ سدھر جاؤ یا پھر تیار ہو جاؤ۔ سمجھ رہے ہیں ممی؟ یہ بات ہے نا، اللہ کو دیکھو خود نہیں دیتا، کچھ نہ کچھ ایسا کر دیتا ہے تاکہ سمجھنے والا سمجھ جائے اور نہ سمجھنے والا بیوقوف ہوتا ہے بھائی، سمجھ رہے ہیں؟ تو فلسطین کے لیے آپ لوگ بھی دعائیں کرو۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوئی۔ ممی آپ کو بھی اچھی لگی جانکاری؟ اچھی لگی؟ 4-5 ریئیکشن دے چکی ہو، کچھ سمجھ میں آ رہا ہے اسلام کے بارے میں؟ نالج ہے، ہر چیز کی نالج ہونی چاہیے کہ کہاں ہے، کیونکہ ہے نا بھائی، کوئی اوٹ پٹانگ ہم کو بتائے تو ہم زیادہ نہیں تو اتنا جواب تو دے پائیں کہ نہیں، اس کو بتا پائیں کہ ایسا نہیں تھا، ایسا تھا، ہاں یہ صحیح تھا۔ کوئی بھی دھرم ہو، کوئی بھی مذہب ہو، سمجھ رہے ہیں، ہمیں اس کی صحیح نالج ہونا بہت ضروری ہے، اور اسلام کی بھی ماشاءاللہ آپ تو نالج کر ہی رہی ہیں۔ چلتا ہے بھائی، جے ہند، جے بھارت، السلام علیکم، جے شری رام، سب کو بہت سارا